उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये काम अंजाम दिए, मुशरिकीन को जज़ीरा अरब से निकाल दिया। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिन्होंने 103 ममालिक फतह किए अपनी जिंदगी में, 103 ममालिक, अल फारूक को उठा करके देखें, 103 ममालिक फतह किए, लेकिन इतने बड़े हुक्मरान होने के बावजूद जो जिला कायम किया गया, जो ब्लॉक कायम किया गया और दुनिया के अंदर जो इंतजामात हैं, जो निज़ाम हैं, जो उमूर चलाने के, वो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की देन है। वो उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दिया जाने कभी यूरोप के कलीसियाओं में, दिया जाने कभी यूरोप के कलीसियाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, शान आंखों में नजती थी जहादारों की, शान आंखों में नजती थी जहादारों की, कलमा पढ़ते थे हम छांव में तलवारों की। उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अमीरुल मोमिनीन होने के बावजूद, लेकिन जब शहीद कर दिए गए, मौत का जब वक्त आया तो उन्होंने कहा, ऐ दुनिया के लोगों, ऐ मेरा बेटा, मेरे सर को जमीन में रख दो। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतना बड़ा हुक्मरान होने के बावजूद अगर जहन्नम में डाल दिया तो उमर फारूक हलाक हो गए, उमर फारूक बर्बाद हो गए। लौ अन्न ली तिलाल अर्ज़ ज़हबन लफ्तदैतु इलल्लाहि अज़्ज़ वजल क़ब्ल अन उरा। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस हुक्मरान को, अमीरुल मोमिनीन को, उमर फारूक को जहन्नम में डालने का फैसला कर लिया है, तो हमने जो दौलत कमाई है या मेरे पास जो कुछ है, अगर जमीन के बराबर सोना होता, बुखारी के अल्फाज है, लौ अन्न ली तिलाल अर्ज़ ज़हबन लफ्तदैतु इलल्लाहि अज़्ज़ वजल। ऐ अल्लाह, अगर तूने उमर फारूक को जहन्नम में डालने का फैसला कर लिया है तो जमीन के बराबर सोना होता तो ऐ अल्लाह मैं तेरे यहाँ रख देता, तेरे सामने रख देता। इतना बड़ा हुक्मरान, ऐ अल्लाह अगर मुझसे गलती हो गई है और तूने जहन्नम में डालने का फैसला कर लिया है तो ये जमीन के बराबर सोना लाया हूँ, इसे कबूल फरमा ले और जहन्नम से हमें निजात दे दे। इतने बड़े हुक्मरान, इससे भी ज्यादा हमारे और आपके यहाँ के नेता हो गए क्या? जिला परिषद साहब हो गए क्या? वार्ड साहब हो गए क्या? इस कदर उछल कूद करते हैं। क्या नबी के जमाने में ऐसा हुआ? क्या हमें कुर्सी हासिल करने के लिए क्या हमें यही सब करना पड़ेगा? हमारा अस्तर इस कदर नीचे गिर चुका है कि हम दुनिया कमाने के वास्ते अपने अल्लाह को जो है नाराज कर देते हैं। हम दुनिया हासिल करने के वास्ते रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज करते हैं। दुनिया पाने के वास्ते हम जन्नत को त्याग दे देते हैं। क्या हमारी हालत यही होगी? मेरे भाई नहीं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ईमान वालो तुम सब कुछ करो, कमाना ममाने नहीं है, इंजीनियर बनना माने नहीं है, डॉक्टर बनना मना नहीं है, सियासत करना मना नहीं है, लेकिन तुम सियासत इस कदर करो कि अल्लाह नाराज ना होने पाए। डॉक्टर बनो, इस कदर तुम बनो कि अल्लाह नाराज ना होने पाए। इंजीनियर बनो, लेकिन इस कदर बनो कि तुमसे अल्लाह नाराज ना होने पाए। मेरे भाई, इन चीजों का ख्याल रखते हुए आज हमें डॉक्टर बनने की जरूरत है, वकील बनने की जरूरत है, मुखिया बनने की जरूरत है। फिर समाज को चलाएगा कौन? इसी तरीके से मेरे भाई, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक खत लिखा था। खत की बारी आई थी, खत की बात चल रही थी। मेरे भाई, कुरान करीम सूरह नमल को उठा करके देखेंगे तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मलके सबा बिल्कीस के नाम भी खत लिखा था। उसका मजमून कुरान मुक़द्दस के अंदर मौजूद है। इन्नी उल्क़िया इलैया किताबुन करीम इन्नहु मिन सुलैमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐ दरबारियों सुनो, मलके सबा बिल्कीस ने कहा, मेरे भाई, मलके सबा बिल्कीस जो कि एक हुक्मरान थी और जो कि मजूसी थी, आग की पूजा किया करती थी। सहाबा के दौर में किसी सहाबियात का जिक्र नहीं आता है। हाँ, मुझे हक बोलने दिया जाए, किसी सहाबिया का जिक्र नहीं आता है। और यह भी जिक्र नहीं आता है कि कोई औरत को अल्लाह ताला ने नबी बनाया हो, नहीं, इसका जिक्र नहीं आता है। और आज हमारे यहाँ अगर औरत इस कदर मैदान में आती है, मेरे भाई, पर्दे का बहुत बड़ा एहतमाम करना होगा। और अगर पर्दे का एहतमाम नहीं करते हैं, अपनी इज्जत और आबरू का एहतमाम नहीं करते हैं, तो फिर कहीं न कहीं हम इस्लाम के खिलाफ काम करते हैं।
میرے بھائی آئے گی ہاتھ جوڑے حسینہ مکان پر، مانگے گی ووٹ اپنے چناوی نشان پر، مرد اب گھر بیٹھے چولہا جلائیں گے، یہ نیتا پرانے ہو گئے روٹی پکائیں گے، یہ ہمارے گاؤں اور ہمارے سماج کی حالت ہے۔ بہرحال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی ایک خط لکھا تھا، تاریخ اسلام آپ اٹھا کر کے دیکھیں۔ فاتح مصر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مصر کے حکمراں بنائے گئے اور نیل ندی میں، نیل دریا میں جو ہے پانی کم پڑ گیا اور مصر کے علاقے کے لوگ جو ہے کھیتی باڑی کیا کرتے تھے، اور ان کے ہاں ایک رسم تھا، ایک رواج تھا کہ ہر سال ایک کنواری لڑکی کو جو ہے ڈولی پر بٹھا کر کے اور خوبصورت بنا کر کے سجا اور سوار کر کے دریائے نیل کے اندر ڈالا جاتا تھا۔ چنانچہ ایک سال اسی طریقے سے ہونے لگا، مسلمانوں نے روکا، کہا ہم مسلمان ہیں، ہمارے ایک ہاتھ میں اللہ کا کلام ہے، ہمارے دوسرے ہاتھ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے، ہم ایسا ہونے نہیں دیں گے، ہم غلط کام نہیں ہونے دیں گے۔ آج ہمارے سماج میں ڈی جے بجتا ہے، ہم آواز تک بھی نہیں اٹھا پاتے ہیں۔ آج ہمارے گھروں میں کے اندر ہماری اولاد جو ہے موبائل میں یہ گانے سنتے ہیں، ہم آواز نہیں اٹھا پاتے ہیں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی پوری ہو رہی ہے۔ میرے بھائی میں ابھی حوالے کے ساتھ آپ کو دلیل دوں گا اور آپ کے سامنے وضاحت کروں گا۔ بہرحال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، مسلمانوں نے مصر کی سرزمین میں کہا یہ لڑکیوں کے ساتھ ظالمانہ حرکت ہے، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ چنانچہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس معاملہ گیا۔ حضرت عمر بن عاص نے کہا کہ ہم لڑکیوں کو اس طریقے سے بلی چڑھانے نہیں دیں گے دریائے نیل کے پاس، چاہے دریائے نیل میں پانی رہے یا نہ رہے۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا گیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہی لکھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ عمر فاروق کی جانب سے ہے۔ دریائے نیل کے نام، اے دریائے نیل اگر تم منمانی بہتا ہے تو بہتا رہا، ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر اللہ کے حکم سے تو بہتا ہے، تمہارے اندر اللہ کے حکم سے پانی آتا ہے تو پھر تو اللہ کے حکم سے جاری ہو جا۔ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خط کو ایک قاصد کے ہاتھ میں دیا اور کہا کہ جاؤ اسے دریائے نیل میں ڈال دینا۔ آج تک دریائے نیل میں کبھی پانی کم نہیں ہوا اور وہ غلط رسم بھی ختم ہو گیا۔ میرے بھائی آج ہمارے ہاں غلط رسومات ہیں۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی بخاری کتاب الفتن کی حدیث ہے۔ آپ نے فرمایا لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَى وَالْحَرِيرَ، میری امت کے اندر ایسے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو زناکاری کو حلال سمجھیں گے۔ ہمارے سماج کے اندر لوگ زناکاری کو حلال سمجھتے ہیں، رات کی تاریکی میں اٹھ اٹھ کر کے یہ زنا کرتے ہیں۔ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے اے دنیا کے لوگوں، جب تم رات کے وقت میں گناہ کرتے ہو تم اس پروردگار عالم کو بھول جاتے ہو، اوپر والے کو بھول جاتے ہو۔ تم دنیا والوں کو دیکھتے ہو، اپنی بستی کے لوگوں کو دیکھتے ہو کہ سارے کے سارے لوگ سو چکے ہیں، لیکن جب تم گناہ کرتے ہو تو تمہارا عقیدہ خراب ہو جاتا ہے۔ کیا تمہیں معلوم نہیں ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، وہ اللہ معبود حق ہے، اس اللہ کو نیند نہیں آتی، اس اللہ کو اونگ نہیں آتی۔ کیا تم اس اللہ کو کیوں نہیں دیکھتے ہو؟ 12 بجے رات میں گناہ کرنے والے قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائے گا فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ، ہم تمہارے حرکات و سکنات کو قیامت کے دن کھول کھول کر کے بیان کریں گے کہ تم نے 12 بجے رات میں یہ گناہ کیا تھا، تم نے 2 بجے رات میں یہ گناہ کیا تھا، تم نے یہ گناہ کیا تھا، یہ گناہ کیا تھا۔ لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَى وَالْحَرِيرَ، میری امت کے اندر لوگ زناکاری کو حلال سمجھیں گے، والحریرہ اور ریشم کے کپڑے کو حلال سمجھیں گے، والخمر اور شراب پینے کو حلال سمجھیں گے۔ افسوس کی بات تو یہ ہے آج اسی سماج کے اندر شرابی بھی موجود ہے، شراب پی رہا ہے اور وہ جو ہے پیسہ لٹا رہا ہے، مسجد میں بھی اس کا پیسہ لگ رہا ہے، وہ جلسہ بھی
کروا رہا ہے، وہ سب کچھ کرا رہا ہے، ایک سماج میں رہتا بھی ہے، لیکن ہم اس کے خلاف بائیکاٹ نہیں کر سکتے ہیں، اس کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتے ہیں۔ یہ ہماری اور آپ کی کمزوری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب برے لوگ پیدا ہوں گے، اور یقیناً برے لوگ پیدا ہو چکے ہیں، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے۔ آج ہر سماج کے اندر ایک ستار اور منجھا کو آپ دیکھ لیجئے، ایک آدیواسی کو دیکھ لیجئے، جس طریقے سے وہ الٹا ہوا ہے پی کر کے۔ ہمارے سماج کا عبداللہ اور عبد الرحمان جو ہمارے سماج میں رہتا ہے، ہم اسے بائیکاٹ تک نہیں کر سکتے ہیں، اس سے سلام و کلام بھی ہوتا ہے، وہ ہمارے گھر میں آتا بھی ہے۔ اللہ اکبر، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے۔ برے لوگ پیدا ہوں گے، وہ شراب کو حلال سمجھیں گے، اور اسی میں سے یہ کھینی بھی ہے۔ کھینی، اس کو آسان مت سمجھیے، وہ شراب وہی ہے۔ یہ نمازی جو نماز پڑھتے ہیں، مسجد جاتے ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، لیکن کھینی نہیں چھوڑ پائیں گے، صرف مال کی قربانی۔ اور یہ گل میرے بھائی افسوس کا مقام ہے، لوگ دلیل دے دیتے ہیں کہ مولوی بھی تو ایسا کرتا ہے۔ میرے بھائی مولوی اور مکہ دلیل نہیں ہے، مولوی کو دلیل مت بنائیے۔ بہت سارے مولوی اے ٹی ایم چور ہے، بہت سارے مولوی سود بھی کھاتا ہے، بہت سارے مولوی جہیز بھی لیتا ہے۔ مولوی کو دلیل نہ بنائیے، اپنا ایمان مضبوط کیجئے۔ رمضان مبارک کا مہینہ چلا گیا، کھینی کو چھوڑ نہیں سکے، گل کو چھوڑ نہیں سکے، یہ بھی شراب ہے، یہ بھی خمر ہے، اور یہ اسی طریقے سے حرام ہے جس طریقے سے سور اور کتا حرام ہے۔ اس کے حرام ہونے میں کوئی کسر نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں مکروہ ہے۔ مولانا ایک دن ہم سے سوال کیا ناظم بابو نے کہ یہ مکروہ کیا چیز ہے؟ ہم نے کہا کہ دیکھیے امام مسلم رحمہ اللہ جہاں مکروہ کا لفظ لاتے ہیں تو مکروہ سے مراد کیا ہے؟ مکروہ سے مراد کہ یہ بالکل حرام ہے، اور اردو زبان میں مکروہ کا مطلب یہ ہے کراہیت سے۔ تو یہ مکروہ نہیں ہے، کھینی مکروہ نہیں بلکہ حرام ہے، گل مکروہ نہیں بلکہ حرام ہے۔ مکروہ اردو میں کس کو کہیں گے؟ مثال کے طور پر ایک پولٹری مرغی لیجئے یا دیسی مرغی لیجئے، آپ نے 100 روپے میں خریدا تو وہ پکھیا بھی حلال، وہ لہیا بھی حلال، بھٹیا بھی حلال، گوشت بھی حلال، اور اگر کسی مہمان کے سامنے ذبح کر کے گوشت دے دیا جائے، اور پھر پاپڑ کی جگہ میں وہ پکھیا دے دیا جائے، چٹنی کی جگہ میں لہیا دے دیا جائے تو کھا سکتے ہیں، وہ حرام نہیں ہے میرے بھائی، وہ حلال ہے۔ لیکن لہیا کھانے میں آپ کا دل گوارا نہیں کرے گا، یہی ہے مکروہ۔ آپ پکھیا کو کھا نہیں سکتے ہیں، حالانکہ ہے حلال، لیکن دل گوارا نہیں کرے گا، یہ ہے مکروہ۔ مکروہ اور حرام کو دونوں کو ملائیے نہیں، مکروہ الگ چیز ہے، حرام الگ چیز ہے، اور کھینی اور گل کو آپ مکروہ نہیں کیجیے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے اندر ایسے برے لوگ پیدا ہوں گے جو شراب کو حلال سمجھیں گے، والمعازفہ، اور گانے اور بجانے کو حلال سمجھیں گے۔ میرے بھائی گانا اور بجانا آج حلال ہو چکا ہے۔ آج وارڈ صاحب جیتتا ہے اور ایک الیکشن میں چناؤ جیت جاتا ہے تو پورے محلے کے اندر شور مچا دیتا ہے۔ نہیں، آپ کو جواب دینا ہوگا۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب کوئی ملک فتح ہوا کرتا تھا، لوگ شکریہ کی نماز ادا کیا کرتے تھے، اللہ کے حضور اپنی پیشانی کو رکھا کرتے تھے، اے لوگوں اگر اللہ نے آپ کو نوازا ہے تو ایسی حرکت نہیں کرنی ہے، اور جو ہے تکبر نہیں کرنا ہے، غرور نہیں کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کی آواز کو سن لی ہے، آپ کو اونچے عہدے پہ پہنچا دیا ہے، اونچے مقام پہ پہنچا دیا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اللہ کی ناشکری کریں۔ والمعازف ولینزلن اقوام تروہن علیہم وَلَيَنْزِلَنَّ أَقْوَامٌ إِلَى جَنْبِ عَلَمٍ يَرَوْهُ بِسَارِحَةٍ لَهُمْ تَأْتِيهِمْ يَعْنِي الْفَقِيرُ لِحَاجَةٍ فَيَقُولُونَ ارْجِعْ إِلَيْنَا غَدًا فَيُبَيِّتُهُمُ اللَّهُ وَيَمْسَخُ آخَرِينَ قِرَدَةً وَخَنَازِيرَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی، اور سماج کے اندر ایسے ایسے مالدار لوگ پیدا ہوں گے، ایسے ایسے پیسے والے لوگ پیدا ہوں گے
इला जंबिन अलैहिम अलमिन तराउहिन अलैहिम बिसारिहतिल लहुम, सुबह शाम गडरिये और चरवाहे उनकी बकरियों को चराने के लिए मैदान की जानिब ले जाएंगे, और इसी तरीके से फकीर आएंगे उनके यहाँ दरवाजे पर दस्तक देंगे लिहाजतिन, मांगने के लिए, और फिर अपनी हाजत को पूरी करने के लिए वो दरवाजा नहीं खोलेंगे, यानी कंजूस लोग पैदा होंगे। फयक़ूलून इरजी इलैना गदन, जाओ कहेंगे कि आज नहीं कल आना, जाओ आज नहीं कल आना, जाओ आज नहीं कल आना, वो टाल मटोल करते रहेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो ज़िनाकारी को हलाल समझने वाले हैं, जो रेशम के कपड़े को हलाल समझने वाले हैं, जो शराब पीने को हलाल समझने वाले हैं, जो गाने और बजाने को हलाल समझने वाले हैं, और ऐसे लोग जो मालदारी जिनके पास है और वो फकीरों के यहाँ सदका व खैरात नहीं करते हैं, फयुबय्यितहुमुल्लाहु, अल्लाह सुब्हानहु व तआला उसके मालदारी को खत्म करेगा, अल्लाह सुब्हानहु व तआला उसे बर्बाद करेगा। वयमसखु आखरीना किरदतन व खनाजीर इला यौमिल क़ियामा, और क़यामत तक उनके चेहरे को अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूअर और जो है बंदर की शक्ल में बदल देगा। यहाँ से एक मसला देखिए मेरे भाई, जो शराब पीने वाले हैं, जो गाना सुनने वाले हैं, और इसी तरीके से जो जिना करने वाले हैं, उनके चेहरे को आप देखिए और नमाजियों के चेहरे को आप देखिए। इन शराबियों के चेहरे को देख करके मालूम होगा कि अभी अभी इसको कब्र से उठाया गया है। लानत है ऐसे लोगों के ऊपर जो शरीयत मुतहरा को फरामोश करते हैं, फिर भी आज वो मुसलमान बने बैठे हैं। मेरे भाई, मैंने जो हदीस पढ़ी थी बुखारी की, अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस हदीस को मैं बयान करके रुखसत होता हूँ चूंकि वक्त हो चुका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज्तनिबु सबअल मुबिकात, मेरे सहाबा 7 हलाक कर देने वाले गुनाह से तुम बचो, 7 हलाक कर देने वाली बातों से तुम बचो। सहाबा ने पूछा वमा हुन्ना या रसूलल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हलाक कर देने वाला गुनाह क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अश्शिरकु बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना सबसे बड़ा गुनाह है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, बुखारी के अल्फाज हैं, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? आपने फरमाया, अन तजअल लिल्लाहि निद्दन व हुवा खलकक, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना इस हाल में कि अल्लाह ने तुम्हें पैदा फरमाया है। लोग ये समझते हैं कि सिर्फ सारठ जाना और मज़ार पे चादर चढ़ा देना यही शिर्क है। नहीं, अगर हम नमाज को छोड़ते हैं, ये नफ्स की पूजा करने वाले ये भी मुशरिक हैं और ये भी शिर्क करने वाले हैं, इसलिए कि ये नफ्स की पूजा करते हैं, उसमें और इसमें कोई फर्क नहीं। जो मंदिरों में जाकर के घंटा बजाता है और यहाँ जो रह करके अपने नफ्स की पूजा करता है, उसमें और इसमें कोई फर्क नहीं। बल्कि इससे अच्छा तो वो है जब राम का नाम लेता है तो इज्जत से, सीता का नाम लेता है तो इज्जत से, कृष्ण का नाम लेता है तो इज्जत से, और इसी तरीके से अपने भगवानों का नाम लेता है तो इज्जत से। उससे खराब हमारे समाज के लोग हैं, हमारे समाज के नौजवान हैं, हमारे समाज की माँ और बहनें हैं। जब ये सुबह उठती हैं तो सूरज निकलने के बाद आपको मालूम होना चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई फरमाई थी। बुखारी किताब फितन की हदीस है, आपने फरमाया पूरब के इलाके में ये शैतान की पूजा करने वाले लोग पैदा होंगे। मेरे भाई, इसकी तशरीह ये है कि सुबह जब ये सूरज तुलू होता है तो शैतान के दोनों सिंहों के बीच में और ममानियत है, उस वक्त नमाज न पढ़ी जाए। हमारे यहाँ 90-95% लोग सूरज निकलने के बाद सुबह उठते हैं, जो कि बहुत ही बुरी खसलत है। मेरे भाई, आज हॉस्पिटल्स में सबसे ज्यादा मुसलमान हैं, बीमारियों से ग्रस्त हैं। आप फजर की नमाज पढ़ो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि फजर के वक्त में एक हवा अल्लाह सुब्हानहू व तआला चलाता है, उसके जद में अगर कोई आ जाता है तो अल्लाह उसकी बीमारी को दूर फरमा देता है। मेरे भाई, आपको
शुगर की बीमारी हो गई, चिनिया बीमारी हो गई, इसी तरीके से और दीगर बीमारी हो गई, तो आप फजर के वक्त में उठे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है आपकी बीमारी को दूर फरमा देगा। बहरहाल ये सब खुराफात हैं हमारे समाज के अंदर। पूछा कि कौन सा, फखलफ मिन बअदिहिम खल्फुन, पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? आपने फरमाया अश्शिर्क बिल्लाह। फिर पूछा इसके बाद कौन सा गुनाह है? आपने फरमाया अन तक़्तुल वलदका मिन अजलि अन यतअमा मअक, अपनी औलाद को कत्ल कर डालना इस डर से कि वो तुम्हारे साथ खाएगी पिएगी। और आज अल्ट्रासाउंड के जरिए ये पता लगाया जाता है कि रहम मदर में क्या है, लड़का है या लड़की है। अगर लड़की होती है तो उसे मार दिया जाता है, उसे कत्ल कर दिया जाता है। तो ये हलाक कर देने वाली चीज है, अश्शिर्क बिल्लाह है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया वस्सिहर, और जादू करना, जादू सीखना, जादू देखना, ये हलाक कर देने वाली